अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम लाइफ लाइन साण करे तव्हां जो मेज़बान डॉक्टर वाहिद बशपावर हाज़िर आहे। नाज़रीन, तव्हांखे ख़बर आहे हिन प्रोग्राम में असां तव्हांखे मुख़्तलिफ़ बीमारियुनि जी ॼाण ॾींदा आहियूं। मुख़्तलिफ़ महिमान हिते असां वटि ईंदा आहिनि जेके तव्हांखे उन बीमारी बाबति मुकमल ॼाण ॾींदा आहिनि। अॼु जेका असां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं उहा ॻाल्हि ॿोल कंदासीं नंढनि ॿारनि जी ग़िज़ा बाबति। त नंढनि ॿारनि जी ग़िज़ा कहिड़ी हूंदी आहे, या ब्रेस्ट फीडिंग जंहिंखे असां माउ जो खीरु या माउ जी जेका थञ आहे उहा ॿारनि जे लाइ केतिरी बहितर आहे, केतिरे अरसे ताईं पीआरणु घुरिजे, ऐं पहिरीं जेॾीमहिल ॿारु पैदा थिए थो त पहिरें घंटे खां वठी माउ जो खीरु पीआरणु घुरिजे, माउ जे खीर जी अहमियत कहिड़ी आहे, उन बाबति असां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। छो त सॼी दुनिया में जेको आहे सो ब्रेस्ट फीडिंग जो जेको हफ़्तो मल्हायो वेंदो आहे उहो 1 अगस्त खां वठी 7 अगस्त ताईं मल्हायो वेंदो आहे। इन सिलसिले में अॼु असां माउ जे खीर बाबति ॻाल्हि ॿोल कंदासीं, उनजी अहमियत बाबति ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। इन सिलसिले में अॼु असां सां जेको महिमान आहे उहो आहे डॉक्टर दुरेश शहबार ख़ान, जेके पाण सूबाई न्यूट्रिशन फोकल पर्सन आहिनि गवर्नमेंट ऑफ सिंध जा। उन सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं, उनखां पुछंदासीं त ॿारनि जी ग़िज़ा कहिड़ी आहे ऐं माउ जे खीर जी कहिड़ी अहमियत आहे। अचो तो पंहिंजे महिमान सां ॻाल्हि ॿोल जो सिलसिलो शुरू करूँ। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डॉक्टर दुरेश शहबार, आपकी बड़ी मेहरबानी, आप हमारे पास आए। डॉक्टर साहब, रमज़ान शरीफ का महीना भी है और रोज़े भी चल रहे हैं, अल्लाह की रहमत भी है। उसके साथ साथ ज़ाहिर है ये एक कुदरत का निज़ाम है कि इंसान दुनिया में पैदा होता है, ये सिलसिला भी चलता है, ये रुकता नहीं है। तो माँ और बच्चे की ग़िज़ा की बड़ी अहमियत है। और जैसे मैंने बोला कि अगस्त के फर्स्ट वीक जो होता है, या पहला हफ्ता जो होता है, वो न्यूट्रिशन के लिए या ब्रेस्ट फीडिंग के लिए भी मनाया जाता है पूरी दुनिया में। पहले मैं आऊँगा इसी तरफ। तो जो रमज़ान शरीफ में जो माँ हामला है या जो माँ बच्चे को दूध पिला रही है, क्या वो रोज़े रख सकती हैं? जी बिल्कुल, अच्छा सवाल है कि ऐसी माएँ ज़रूर रोज़ा रख सकती हैं। रोज़ा किसी किस्म से कोई चीज़ उसकी रुकावट नहीं बनती है, ना सिर्फ अगर कोई खुदा न खास्ता कोई बड़ी बीमारी हो, माँ अपना दूध पिला सकती है। जो दूध पिलाने वाली माएँ हैं और हामला औरतें भी रोज़ा रख सकती हैं, बशर्ते कि वो सहरी पर और अफ्तार पर अपनी ग़िज़ा का ख्याल रखें और एक जैसी मुनासिब ग़िज़ा माँ के लिए ज़रूरी है वो खाएँ। तो पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करें इन 2 औकात में। फिर तो अफ्तार के बाद तो वो पीती रहें और बच्चे को अपना दूध पिलाएंगे, उनको ना कमज़ोरी महसूस होगी ना कोई और तकलीफ़ होगी, बल्कि अल्लाह ताला ने ये जो रोज़े का निज़ाम बनाया है इससे जिस्म के आज़ा जो हैं ज़्यादा बेहतर काम करते हैं और ये सिस्टम को कंट्रोल में रखते हैं। तो माँ के लिए भी मुनासिब, मतलब जो माँ दूध पिला रही है वो रोज़ा भी रख सकती है। जी बिल्कुल रख सकती है। और अपनी ग़िज़ा का ख्याल करे तो अपने बच्चे को दूध भी पिला सकती है, उसके सेहत पे कोई असर नहीं पड़ेगा। अच्छा, हामला औरत जो 7वें 8वें महीने या 9वें महीने में हो इस वक्त, क्या वो भी रोज़ा रख सकती है? देखिए, अगर हामला औरत में किसी किस्म की कोई पहले से कमी ना है, तो और एक नॉर्मल माँ जैसी है, वो भी अपना ग़िज़ा का ख्याल, ये एक 8-9 घंटे का एक वक्फा है, ठीक है, इसमें कोई ग़िज़ाई किल्लत नहीं होती। अगर अफ्तार सहरी अच्छी करेगी और अफ्तार ठीक मुनासिब करेगी तो उसकी जो ग़िज़ा उसको पूरी मिलेगी और बच्चे को पिलाती रहेगी। अपने लिए पानी और मशरूबात को ज़्यादा तरजीह दे पीने, क्योंकि माँ के दूध में पानी ज़्यादा होता है, तो उस माँ को दूध की फराहमी के लिए पानी चाहिए। वो तो जो बच्चे को दूध पिलाती है, जो हामला है वो भी रख सकती है, उसको भी कोई मसला नहीं है, खाएगी तो वो बच्चे को उसकी खुराक उतनी मिल जाएगी। मतलब इसमें कोई नहीं, अगर कोई बीमारी नहीं है, कोई मसला नहीं है, कोई ऐसा तो मसला वो रोज़ा भी रख सकती है। अपने बच्चे जो पेट में है उसके लिए भी ग़िज़ा बन सकती है, और जो बाहर बच्चा तो उसको भी दूध पिलाती है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये तो रमज़ान शरीफ में ज़ाहिर है बहुत सारी बीमारियों में तो अल्लाह ताला ने इजाज़त दी थी कि अगर आप बीमार हैं तो आप रोज़ा छोड़ दें, बाद में रखें, अगर सफ़र पे हैं तो आप रोज़ा छोड़ दें। वो अलग बात होगी कि माँ बीमार है या कोई और मसला है तो वो रोज़ा छोड़ सकती है, अल्लाह ताला तरफ से इजाज़त है। अच्छा, हम आएँगे थोड़ा सा ब्रेस्ट फीडिंग पे। ब्रेस्ट फीडिंग जो है या माँ की खीर की दूध जो है, माँ का दूध है, उसकी क्या अहमियत है? माँ के दूध की बहुत अहमियत है। ये बच्चे की पहली ग़िज़ा है और मुकम्मल ग़िज़ा है। माँ का दूध पहले 6 माह तक बच्चे को और किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, पानी तक भी, और एक बड़ा ही साफ़ सुथरा जरासीम से पाक आसानी से फराहम होने वाला, बच्चे की मैदे के हिसाब से, बच्चे की नशोनुमा के हिसाब से अल्लाह ताला ने ये एक चीज़ माँ को दी है। तो इसमें गरीब अमीर जो भी माँ होगी, बच्चे में ग़िज़ाई किल्लत किसी तौर पे नहीं होगी। माँ को अपनी खुराक का ख्याल रखना होगा, दूध पिलाने वाली माएँ अपनी खुराक का ख्याल रखें और मुनासिब ग़िज़ा लें, तो वो अपने बच्चे को पूरे मुकम्मल तौर पे दूध 6 माह तक पिलाएंगी, सिर्फ़ और सिर्फ माँ का दूध। उसके साथ
پھر 6 ماہ کے بعد اضافی غذا بچے کی شروع ہوگی تو مکمل 2 سال تک اس کو دودھ پلائیں. بچہ بہت سی بیماریوں سے بچا رہے گا، بچے کی نشو و نما اچھی ہوگی اور وہ ایک ہوشیار انٹیلیجنٹ بچہ بھی ہوگا. جو بچے اوپر کا دودھ پیتے ہیں یا کوئی اور دودھ پیتے ہیں وہ اتنے ہوشیار نہیں ہوتے جتنا کہ یہ تو سائنس نے پروو کیا ہوا ہے کہ بچے کے جو انٹیلیجنس ہے وہ بڑھ جاتی ہے اپنی ماں کے دودھ کے اس کے اندر ایسے اجزاء موجود ہیں جو انٹیلیجنس کو برین ڈیولپمنٹ میں ہیلپ کرتے ہیں، دماغ کی نشو و نما میں ہیلپ کرتے ہیں. تو اس لیے جو ہے وہ یہ ایک بہترین غذا ہے. یعنی ہر ماں باپ چاہتے ہیں اپنے بچے کے لیے بہترین چیز مہیا کریں، تو یہ اس کے پاس ہے. بات صرف یہ ہے کہ اس کی سمجھ ہونی چاہیے لوگوں کو، اور اپنے اوپر بھروسہ رکھیں، اپنے بچے کو دودھ پلائیں، اور پھر ساتھ ساتھ اس کو بہت ساری بیماریوں سے بچتا ہے. وہ ماں کے دودھ میں ایسے اجزاء ہیں جو بیماریوں سے بچاؤ کے لیے ہیں اور وہ بھرپور طریقے سے ماں سے بچے کو ملتے ہیں. تو بہت ساری بیماری جیسے کہ خسرہ کے لیے ایک بچاؤ کا ایک اقدام یہ بھی ہے کہ بچہ کو ماں کا دودھ پلایا جائے. خسرہ کا ٹیکہ تو اپنی جگہ پہ ہے، لیکن ماں کے دودھ پلانے والے بچوں کو، پینے والے بچوں کو اگر خسرہ ہو بھی جاتا ہے تو بہت جلد ٹھیک ہوتا ہے اور اس کی کمپلیکیشنز نہیں ہوتی. اسی طرح سے دوسری بیماری دست ہیں، سانس کی بیماریاں، الرجی ہے، بے انتہا، اور آگے والی عمر میں بھی، بڑے عمر میں بھی پھر وہ بچے صحت مند رہتے ہیں. اچھا ڈاکٹر درشوا، ایک اہم سوال ہے کہ جب بچہ پیدا ہوا تو کتنی دیر میں ماں اس کو اپنا دودھ پلائے؟ اچھا، جب پیدا فوراً ہوا تو کتنی دیر میں پلائے؟ ہمارے پاس بہت مختلف کنسیپٹ ہیں. دیکھیں، بچہ جیسے ہی پیدا ہوتا ہے اس کو جلد از جلد ماں کے دودھ پہ لگا دیا جائے. 1 گھنٹے سے زیادہ کا وقفہ نہ آئے. 1 گھنٹے سے پہلے ماں کا دودھ پلا دیا جائے. بلکہ بہتر طریقہ جیسے پیدا وہ پلا دے. اس کے لیے ماں کے لیے بھی بہت فائدہ ہے کہ زچگی کے بعد جو بہت زیادہ خون بہہ جاتا ہے وہ کمی ہوتی ہے. ماں کا دودھ پینے سے وہ بھی ماں کی یہ جو بہت بڑا مسئلہ ہے اس میں بھی کمی آتی ہے. تو ماں کے لیے بھی ایک فائدہ مند چیز ہے. اور بچے کا اس جلدی دودھ پینے سے دودھ کی فراہمی بہتر ہوتی ہے اور مکمل دودھ پلانے کا عمل بہتر طریقے سے پھر جاری رہتا ہے. کوئی اور چیز اگر بیچ میں دے دی جائے. میرا مقصد جو پہلا دودھ ہے جو فوراً 1 گھنٹے میں ماں کا دودھ اگر بچے کو مل جاتا ہے تو اس بچے کو کیا فائدے ہوں گے؟ بچے کو یہ فائدہ ہوتا ہے، اس دودھ میں کتنی طاقت ہے؟ دیکھیں، پہلا دودھ جو 1-2 باتیں ہیں. ایک تو پہلا دودھ جو 3 دن تک رہتا ہے اس کے اپنے بہت فوائد ہیں. جو گاڑھا دودھ ہوتا ہے، جو اکثر لوگ ایک غلط سوچ کی بنا پر اس کو نہیں پلاتے یا اس کو پھینک دیتے ہیں کہ یہ خراب ہے، پرانا ہے یا کیا. اس میں اس قدر بچے کے لیے فائدہ ہے. اس میں بچے کو جراثیم سے بچاؤ کی بے انتہا اچھی مقدار میں وہ سارے اجزاء موجود ہیں. بچے کا پیٹ صاف ہوتا ہے، بچے کو یرقان جو پیدائشی یرقان ہے اس سے کمی آتی ہے. تو بچے کے لیے وہ مفید ہے، بہت مفید ہے، اور اس کو پلانا ضروری ہے. دوسری چیز ہے جو جلد از جلد پلانا. 2 باتیں، ایک وہ پہلا دودھ پلانا اور جلد از جلد پلانا. جلد از جلد پلانے سے یہ بات ہوتی ہے کہ پلانے سے ماں کا دودھ بنتا ہے اور اس کی فراہمی میں ایک اعتدال، مطلب پورا مناسب طور پہ، پھر یہ جس کو کہتے ہیں نا دودھ میں رکاوٹ پیدا ہو جانا، تک مشکلات پیدا ہونا، وہ نہیں ہوتا. جلدی پیے گا تو پھر وہ دودھ پورا آئے گا. ورنہ بعد میں کیا کہتے ہیں لوگ، عورتیں یہ بولتی ہیں کہ ہمیں دودھ آ نہیں رہا، کچھ اور پی لیا بچے نے، کوئی اور چیز دے دی، تو پھر وہ بچے کا پیٹ بھر جاتا ہے، وہ دودھ نہیں پیتا تو دودھ بنتا نہیں ہے، دیر لگتی ہے، پھر وہ مسائل شروع ہو جاتے ہیں. تو ان مسئلوں کو روکتا ہے یہ جلد از جلد. تو یہ اپنی اہمیت بہت بڑی ہے اس میں کہ جلد از جلد دودھ پلانے میں. دوسری چیز اس کے ساتھ ساتھ کہ پہلے 6 ماہ میں جیسے میں نے آپ سے کہا کہ ایک مکمل غذا ہے، کوئی اور چیز کی ضرورت ہی نہیں ہے. تو صرف اور صرف ماں کا دودھ پلایا جائے، نہ گھٹی، نہ پانی، نہ. اچھا ڈاکٹر صاحب، جیسے آپ نے بولا کہ ماں کا دودھ کی جو 6 مہینے تک اتنی پاورفل اور اتنی غذائیت ہے کہ بچے کو کسی چیز کی ضرورت نہیں، کوئی چیز پلانے کی ضرورت ہے. اس میں اللہ تعالیٰ نے بہت ساری چیزیں دیتی ہیں جو وہ بچہ پیتا رہے گا تو اس کو پانی کی بھی ضرورت نہیں ہے. اچھا جیسے بچہ پیدا ہوتا ہے، ایک ہمارے پاس کنسیپٹ ہے، ایک سوچ ہے کہ اس کو تھوڑی سی شہد کھلا دی یا گھٹی کھلا دی، اور ماں کا دودھ پہلا جو ہے گاڑھا وہ نہیں پلاتے یا دیر کر دیتے. تو کیا یہ بہتر ہے یا یہ ایسے ہی ہمارے مفروضے ہیں؟ نہیں، یہ جو ہے ایک غلط روایت ہے. جی.
جو بچے کو پہلے کوئی اور، جس کو ہم اپنے اس میڈیکل میں پری لیکٹیل، دودھ سے پہلے کوئی اور چیز دے دی جائے، اس میں نقصان کیا ہے کہ بچہ کا پیٹ معدہ بہت چھوٹا ہوتا ہے، تو بچہ جو بھی چیز لیتا ہے اس کو بھوک ختم ہو جاتی ہے، اس کا پیٹ بھر جاتا ہے، اس کی بھوک، وہ ماں کا دودھ نہیں پیے گا، جب ماں کا دودھ نہیں پیے گا تو وہ دودھ بننے کے عمل میں پھر دشواری پیدا ہو جائے گی، پھر ایک مسئلہ شروع ہو جائے گا، تو یہ چیزیں نہیں دینی چاہیے۔ اور جہاں تک آپ نے شہد کی بات کی، چونکہ ہماری ایک روایت ہے اور ایک وہ ہے کہ یہ سنت کے طور پہ لیا جاتا ہے، تو اس کے لیے ہم اتنا کہتے ہیں کہ صاف، ایک تو آپ کوئی باہر سے چیز دیں گے تو جراثیم بھی دیں گے، اور جیسے ہمارے یہاں ماحول ہے کہ صفائی کا نہیں اتنا خیال رکھتے، تو بہت صاف ہاتھوں کے ساتھ صرف چٹا دیا جائے، وہ ایک جو ریچول ہے وہ پوری کرنے کے لیے، اگر اس پہ آدمی جیسے سنت کے طور پہ کرتا ہے تو صرف چٹائے، اس کو چمچ سے بھر کے نہ پلائے، تو وہ ہو گیا۔ اور کوئی چیز دینے سے گریز کی جائے، یہاں تک کہ وہ جو پہلے 6 ماہ ہیں اس میں بھی لوگ گٹی دے دیتے ہیں، مطلب آپ کا مطلب جو پہلا گھنٹہ ہے اس میں صرف ماں کا دودھ، صرف ماں کا، کوئی چیز نہیں دے، وہ دودھ بہت ہی جو ہے نا۔ اچھا بولتے ہیں جو پہلا جو دودھ ہوتا ہے وہ بچے کے لیے ویکسین کا کردار ادا کرتا ہے۔ بالکل، پہلا دودھ میں جیسے دیکھیں ویکسین کیا چیز ہے، ویکسین ہے ایک بیماری سے بچاؤ، اینٹی باڈیز ہیں، یا وہ ایسی چیز ہے جس سے اینٹی باڈی جسم میں بنتی ہیں۔ اب ایک بیماری کے خلاف ایک ویکسین لگتی ہے، بالکل صحیح، یہ کئی بیماریوں کے خلاف اینٹی باڈیز ایک وقت دودھ کے ذریعے مل رہی، جو اینٹی باڈیز ہر انسان کے جسم میں اینٹی باڈیز ہیں، چونکہ پوری زندگی میں اس کے پاس جراثیم آتے رہے، اس کی اینٹی باڈیز بنتی رہیں، وہ دودھ سے بچے کو ملتی ہیں۔ بچے کے جسم میں کوئی اینٹی باڈی نہیں ہے اس وقت، اور اگر خدا نخواستہ کوئی انفیکشن ہوتا ہے تو بچے کا جسم اتنا طاقتور نہیں ہے کہ اپنی اینٹی باڈیز بنائے اور اپنے آپ کو بچائے، تو یہ ایک قدرتی نظام سے اس کو دودھ کے ذریعے وہ پروٹیکشن مل رہی ہے، وہ بچاؤ مل رہا ہے، تو وہ اس لیے ماں کا دودھ اس لیے بہت بہتر ہے کہ اس میں کئی بیماریاں روکتی ہیں۔ دست، ہمارے یہاں اموات کی بڑی وجہ ہے دست، ڈائریا اور سانس، نمونیا، الرجی، مختلف بیماریاں، تو بچہ جو ماں کا دودھ پیتا ہے وہ ان تمام چیزوں سے بچا رہتا ہے۔ اس میں یہ بھی ہے کہ جو بچہ ماں کا دودھ پیتا ہے اور جو بچہ بوتل سے دودھ پیتا ہے یا کوئی اور دودھ پیتا ہے، ایک گنا، مطلب وہ ایک ٹائم اگر ایک سال میں بیمار ہوتا ہے تو وہ 15 دفعہ بیمار ہوتا ہے جو فیڈر پہ ہوتا ہے، اور جو مکس پہ ہوتا ہے وہ 5 گنا زیادہ بیمار ہوتا ہے۔ اچھا ڈاکٹر درشمر، ایک اہم سوال پیدا ہوتا ہے کہ جب چلو 2 مہینے 3 مہینے تک تو ماں اپنا دودھ پلاتی ہے، مگر جب بچہ بڑا ہوتا جاتا ہے تو مائیں کہتی ہیں نہیں ہمارا بچہ جو ہے نا وہ بھوکا رہتا ہے، روتا ہے، میں 10 بار اس کو دودھ پلاتی ہوں، 12 دفعہ پلاتی ہوں، ابھی ہمیں جو کوئی اوپر سے کوئی چیز دینی چاہیے، اس کو کوئی چیز کھلانی چاہیے یا کوئی دودھ پلانا چاہیے، کیا یہ ماؤں کی جو یہ بات ہے یہ صحیح ہے؟ دیکھیں پہلے 6 ماہ میں تو اگر ماں اپنا باقاعدگی سے دودھ پلا رہی ہے، باقاعدگی سے دودھ پلانے کا مطلب ہے جب بچہ بھوکا ہو، جب طلب کرے ماں، جیسے جیسا بچہ بڑھتا ہے اس کا ایک سیٹنگ ہو جاتی ہے اس کے ٹائم کی، وہ خود ہی اس کو طلب ہی اس وقت ہوتی ہے، ماں مناسب طور پہ بچہ بڑھ رہا ہے، اس کی گروتھ ہو رہی ہے تو ماں کا دودھ کافی ہے اس میں، تو اس میں کوئی ضروری نہیں ہے کہ وہ اضافی غذا دینا۔ ماں کا دودھ 6 ماہ کے بعد اب مکمل نہیں رہتا، اب بچے کو ضرورت ہوتی ہے باہر کی غذا کی، تو 6 ماہ کے بعد جو نرم غذائیں ہیں وہ آہستہ آہستہ اچھا ایسے بھی ہوتا ہے کہ جب 4 ماہ ہو جائیں یا 5 ماہ ہو جائیں تو ماں کا دودھ کم ہوتا ہے، ماں کے اندر جو دودھ ہے اس کی کمی کی کوئی خاص وجہ ہے؟ کم ہوتی ہے، کبھی کمی آتی ہے دودھ میں؟ کمی تب آتی ہے جب پینے کا عمل کم ہوتا ہے۔ اچھا بچے کو پلانے کا عمل؟ ہاں، پلانے کا عمل کم ہوتا ہے، اس میں کمی آتی ہے، کیونکہ ایک نظام یہ ہے، ایک قدرتی نظام، کہ جتنا بچہ زیادہ دودھ پیے گا اتنا زیادہ دودھ بنے گا۔ ٹھیک ہے، اگر کچھ کھلا دیا، کچھ پلا دیا، کچھ بیچ میں آ گیا، وقفے بڑھ گئے تو پھر وہ بننا بھی دیر سے ہوگا، اور وہ کمی اس لیے آتی ہے، تو اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس کی پوری فراہمی کے لیے اس کو بیچ میں کوئی اور چیز نہ دی جائے۔ باقی جو اس کی غذائیت کی بات ہے تو وہ پھر جیسے بتایا کہ 6 ماہ کے بعد اس کو مزید خوراک کی ضرورت ہوتی ہے جو دودھ سے پوری نہیں ہوتی۔ اچھا اکثر مائیں کیا کرتی ہیں 4-5 ماہ کا جب بچہ ہو جاتا ہے تو اپنا دودھ بھی پلاتی ہیں، باہر سے بھی تھوڑا سا دودھ جو ہے نا وہ فیڈر میں پلاتی ہیں، وہ پھر اسے کمی واقع ہوگی، ظاہر ہے، اور فیڈر میں پلانا جو ہے نا وہ تو سب سے زیادہ نقصان دہ، وہ اوپر کا دودھ شاید اتنا نقصان نہ دے جتنا کہ
फीडर को आप साफ नहीं कर सकते। जो बोतल में डाल के देते हैं हाँ, वो जो बोतल साफ नहीं हो सकती। नहीं हो सकती, आप कुछ भी कह लें, कितना भी आप कह लें, वो उतनी साफ नहीं हो सकती। और बिलखुसूस जब कि हम ऐसे माहौल में रहते हैं जहाँ चारों तरफ जरासीम है, तो वो नहीं रह सकती बोतल, तो बिला वजह बाहर से उसको जरासीम दिए जा रहे हैं। और अगर छोटा बच्चा बीमार होता है तो वो ज़्यादा मुश्किल है, उसको वापस से उसको उसका इलाज मुश्किल है। जैसे जैसे बढ़ता है तो बेहतर, जैसे इंसान बढ़ता है तो उसकी अपनी अपनी ताकत भी आ जाती है। तो बेहतर है कि ये चीज़ें, बल्कि बेहतर नहीं, अब तो एक आपकी इत्तला के लिए मैं एक बात बताऊं कि ये कानून पिछली असेंबली से पास हुआ है कि डब्बे का दूध, बोतल, चुस्नी वगैरह इन सब पे पाबंदी है जब तक कि डॉक्टर ज़रूरी ना समझे। बच्चे की किसी वजह से अगर ज़रूरत है तब लिख के दिया जा सकता है, वरना बोतल का दूध जो प्रमोट करेंगे इसको, जो इसको बढ़ाएंगे, और जो डॉक्टर इसको मिसयूज़ करेगा, दोनों के लिए सज़ा है। तो मतलब ये ऐसा पाबंद हो गया जैसे कि कोई बीमार डॉक्टर के पास जाए और डॉक्टर उसको दवाई लिखते, अगर डॉक्टर ज़रूरी समझता है तो कोई बाहर का दूध लिख सकता है, मगर ज़रूरत के मुताबिक नहीं तो नहीं लिख सकता। और और अगर ऐसी कोई कंडीशन आ जाती है जिसमें लिखना पड़े तो फिर हिदायत ये है कि बच्चे को प्याली और चम्मच से दूध पिलाया जाए, और फिर भी बोतल से नहीं। बोतल से। अच्छा डॉक्टर साहब, आपसे बातों का सिलसिला जारी है, वक्त बाद छोटे वक्त नाज़रीन वठूंदा हिकिड़ो नंढड़ो वक्त। वेलकम बैक नाज़रीन। अच्छा तो पंहिंजो ॻाल्हियुनि जो सिलसिलो ॿीहर पंहिंजे महिमान सां शुरू कयूं। डॉक्टर साहब, वक्फे से पहले बात हो रही थी कि जो बाहर का दूध है उसके लिए भी एक कानून बनाया गया है कि किस बच्चे को पिलाना है, कैसे पिलाना है, डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक पिलाना। अच्छा, थोड़ी सी बात यह है कि जैसे आप बोलते हैं कि जब माँ हामला होती है या प्रेगनेंट होती है तो उसको पेट में जो बच्चा है उसको उसकी ग़िज़ा बढ़ानी चाहिए। एक रोटी खाती है तो 2 रोटी खानी चाहिए, या एक गिलास दूध का पीती है तो 2 गिलास पी। मगर जब बच्चा पैदा हो जाता है उसके बाद जो माँ जो दूध पिला रही है उसकी ग़िज़ा भी बढ़ानी चाहिए या नॉर्मल होनी चाहिए? नहीं, बिल्कुल जो आम औरत जो खाती है और उसकी और हामला औरत की ग़िज़ा में फ़र्क है, वो इजाफा करना होता है चंद चीज़ों का थोड़ा। उसके बाद जब दूध पिलाती है तो और मज़ीद इजाफा करना है खुराक में, और उसमें जो पहले उसने 1.5 रोटी कर दी थी तो अब वो 2 रोटी पे आ जाए। उसका 1 गिलास दूध बढ़ गया, उसके लिए सब्जियां या दालें या कोई और चीज़, फ्रूट, वो बढ़ गई, थोड़ा सा इजाफा। देखिए, माँ बच्चा पूरी अपनी खुराक जो है वो माँ से ले रहा है, बिल्कुल सही, माँ के जिस्म से खुराक ले रहा है, दोनों सूरत में, अगर पेट के अंदर है या बाहर, दोनों भी। तो जिसको पैरासाइट हम कहते हैं ना, जो किसी दूसरे जानदार से लेता है, वो बढ़ता ही उसके ऊपर है। तो वो फिर माँ को अपनी ग़िज़ा अगर वो मुनासिब रखेगी तो किसी सूरत में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ना सिर्फ इस वक्त दूध पिलाने के अमल में या इस प्रेगनेंसी में, बल्कि आइंदा बच्चे की जब अगली दफ़ा हमल होगा तो माँ सेहतमंद अगर नहीं हुई तो फिर वो बच्चा कमज़ोर होगा। तो माँ की ग़िज़ा उतनी ही अहम है जितना कि बच्चे की ग़िज़ा की बात कर रहे हैं हम। तो ये दोनों एक ही चीज़ है। माँ जैसे हामला हो अपनी ग़िज़ा बेहतर करे, बल्कि हमल से पहले भी औरतें खाती नहीं हैं, लड़कियां खाती नहीं हैं, उनको भी अपनी ग़िज़ाइयत का पूरा ध्यान रखना है, और फिर हमल के दौरान और दूध पिलाने के दौरान, ताकि ये सिलसिला एक नॉर्मल हद तक चलता रहे और दूसरी प्रेगनेंसी में कोई मसला ना आए, ना फिर इस बच्चे के पिलाने में माँ अगर कमज़ोर हो जाएगी तो बच्चे का भी ख्याल नहीं रख सकती। तो ये दोनों चीज़ें, माँ और बच्चे की ग़िज़ाइयत जो है ये एक साथ ही चलती है। तो इस हवाले से माँ की भी उतनी ही, जब कोई किसी माहिर इलाज के पास, किसी मालिज के पास कोई जाता है बच्चे को दिखाने के लिए, तो उस वक्त उसका भी फ़र्ज़ है, जो दूध पिलाने वाली माँ है या हमला, उसकी खुराक के बारे में बात ज़रूर की जाए, क्योंकि अगर खून की कमी भी खुराक की ही वजह से होती है, अगर सही तौर पे खुराक ना ली जाए तो वो फिर वो मसाइल, पेचीदा मसाइल बनते हैं। ये बहुत ज़रूरी है कि माँ की खुराक को बढ़ाया जाए, वो भूल जाते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, 2-4 बातें, अगर किसी बीमारी की वजह से या खुदा न खासा माँ मर गई है, छोटा बच्चा है, तो क्या उसको तो मजबूरन बाहर की ग़िज़ा देनी है? 4 महीने का, 3 महीने का, या 1 महीने का, या 1 दिन का है, तो बाहर की कौन सी ग़िज़ा, फिर ऐसे बच्चे को कौन सी ग़िज़ा देनी चाहिए? वो बात तो ये है कि 6 माह तक तो दूध ही पिएगा। नहीं, वो दूध भी कौन सा पीना चाहिए? देखिए, अब
डब्बों के दूध भी आते हैं, उस पे फिर वो डॉक्टर लिख के देगा। अच्छा, डॉक्टर लिखेगा कि इस बच्चे के लिए क्या होना चाहिए, कौन सा दूध लेगा, कैसे पिलाना है, क्या, पूरी हिदायत के साथ। अच्छा। और अगर गाय भैंस का दूध है तो उसका भी एक तरीक़ेकार होता है। अच्छा, वो पिला सकते हैं? वो भी पिला सकते हैं, लेकिन उसको फिर हम उसमें थोड़ी सी तब्दीली लाते हैं। जैसे शुरू के 3 माह में उसमें पानी मिलाना चाहिए, लेकिन अब होता क्या है, पानी ज़्यादा मिला दिया जाता है, फिर बच्चे को ग़िज़ाइयत नहीं मिलती है, उसमें चीनी मिलानी है। उसको हम कहते हैं माँ के, इंसान के दूध के करीब तरीन लाना, क्योंकि गाय का दूध जो है वो हाजमे के लिए, बच्चे की आंतों के लिए मुनासिब नहीं है हाजमा, क्योंकि गाय का बच्चा बहुत बड़ा है, इंसान का बच्चा छोटा है, उसके लिए उसके माँ का मुनासिब है। हम जो जानवरों का दूध देते हैं, जानवर ने कभी किसी को, अपने बच्चे को इंसान का दूध नहीं दिया। तो ये निज़ाम ही ऐसा है, जिसका बच्चा है वो उसको दूध पिलाए, क्योंकि उसी के लिए वो दूध बनाया। नहीं, वो तो ठीक है, मगर मजबूरी है तो गाय का, बकरी का पिलाया जा सकता है। पिलाया जा सकता है, बिल्कुल पिलाया जा सकता है, लेकिन उसको गाय भैंस का जो होता है वो ह्यूमनाइज किया जाता है। वो भी हिदायत उसकी लेनी चाहिए, अपनी मर्जी से नहीं। और दूसरी अहम इसमें ताकीद ये है कि बोतल फिर भी नहीं इस्तेमाल होगी, चमचे से पिलाना। और चमचे से पिलाने में जाहिर है थोड़ा सा वक्त लगता है, सब्र की ज़रूरत है, तो इसलिए पूरी सफाई से बच्चे को, जो भी पिला रहा है, संभाल रहा है बच्चे को, पिलाए। अच्छा डॉक्टर साहब, आपने बोला कि जब 6 महीने पूरे हो जाएं, उसके बाद बच्चे को बाहर की, ऊपर की कुछ और भी ग़िज़ा माँ के दूध के साथ चलानी चाहिए या देनी चाहिए, तो क्या देना चाहिए? अच्छा, अब इसमें ये है कि जब बच्चा 7वें माह में चलता है, दाखिल हो जाए, हाँ दाखिल हो जाए, तब शुरू कराते हैं। और शुरू हम थोड़ी सी छोटी छोटी चीज़ों से कराते हैं, एक वक्त में एक चीज़ देते हैं। कोई भी चीज़ जिसको नरम किया जाए, मिसाल के तौर पे केला है, चावल हैं, या और कोई चीज़ है, सूजी बना दी है, कुछ भी चीज़ है, लेकिन एक वक्त में एक ही चीज़ दी जाती है, उसको मैश करके ला करके, और वो थोड़ा थोड़ा खिलाते हैं। फिर 4-5 रोज़ या 1 हफ्ता गुजरता है तो फिर दूसरी चीज़, तो इस तरह करते करते उसकी मिकदार भी बढ़ती है आहिस्ता आहिस्ता, और फिर उसको तमाम जो ग़िज़ाई अज्जा हैं जो इंसान खाता है, उसमें से थोड़ा थोड़ा सारी चीज़ें शामिल करनी हैं। इसमें ज़रूरी है कि हरे पत्तों वाली सब्जियां, जो जिससे आयरन बनता है, और कुछ ग़िज़ा जो है वो जानवर से हासिल की जाए, जैसे कुछ गोश्त हो गया, मछली हुई या अंडा हुआ, ये थोड़ा सा, ज़्यादा मिकदार की ज़रूरत भी नहीं होती है, वो ज़रूर उसके हिस्सा, उससे उसका खून बनता है। और फिर एक 9 माह से लेके 12 माह तक के बच्चे को एक पाव वाला प्याला, आधा पतला होता है, फिर वो आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा थोड़ा, पहले थोड़े छोटे छोटे उसके वो निवाले होते हैं, छोटा छोटा तोड़ा जाता है, फिर आहिस्ता आहिस्ता तो आधा प्याला जितना, फिर 1 साल से 2 साल का बच्चा जो है वो पूरा प्याला भर के खाएगा। तो वो फिर, अब जैसे अगर बच्चा माँ घर में आता है तो एक रोटी दी जाती है जो नरम कर दी जाती है। रोटी में बेहतर है कि आपने कोई तेल या घी लगा लिया, तो बच्चे की नरम भी हो जाती है और ग़िज़ाइयत बढ़ जाती है उसके लिए। तो जो भी घर से ही हासिल किया जा सकता, किसी बाहर के पैकेट डब्बों वब्बों की कोई ज़रूरत नहीं, उनमें भी वही चीज़ें हैं जो घर में मौजूद हैं। घर में चावल है, आटा है, गंदम है, दूध है, जो कुछ भी है उसी को मिला के वो खिलाना है बच्चे को, वो खिलाना। अच्छा, अक्सर क्या होता है कि मैडम जब बच्चा 5 महीने का, 6 महीने का, 7 महीने का, तो छोटी सी मुंह में वो चूसनी दे देते हैं माँ, क्या इससे भी जरासीम आते हैं, इससे भी बीमारी होती है? अक्सर के बच्चा रो रहा है, बस मुंह में दे दिया, बच्चा उसको चूस रहा है, इससे बच्चे की सेहत पे क्या असर पड़ेगा? जी बिल्कुल, इससे बहुत मसले हैं। जरासीम, क्योंकि ये ऐसी चीज़ है, गले में पड़ी होती है, पीता है, निकल जाती है, फिर वो घूम रहा होता है, घुटनों चल रहा होता है, या यहाँ लग रही है, वहाँ लग रही है, फिर वही जो मुँह में जाती है, तो उससे जरासीम तो मुसलसल उसके जिस्म में दाखिल हो रहे हैं। एक बेहद गंदी चीज़ है। तो और इसकी कोई वजह नहीं है, वो ये है कि बच्चा अगर रो रहा है तो उसको चुप कराने के लिए दे दिया गया, तो ये नहीं, इससे क्या, जब वो चूसता रहता है तो उससे उसकी भूख खत्म हो जाएगी, भूख भी खत्म हो जाएगी, खाने की तरफ उसको फिर राग़ब नहीं होगा, भूख खत्म हो जाए, चूसता रहता है तो उसको भूख नहीं लगती, फिर जरासीम के जिस्म में जा रहे हैं, फिर ये दांत उसके बड़े खराब हो जाते हैं, एक अजीब सा शक्ल बन जाती है जब बड़ा होता है, दांत भी अच्छे नहीं, हाँ उसकी ये माउथ जो है ना, वो फिर वो एक बदनुमा सी चीज़ हो जाती है। अब दूर से भी जो बच्चे ज़्यादा देर तक बोतल पीते हैं या चुस्नी लेते हैं तो उनको एक फिश माउथ कहते हैं, वैसा हो जाता है। तो और दूसरी तौर पे जो बच्चा शक करता रहेगा वो ज़हनी तौर पे उतना होशियार नहीं होगा,
ये सकिंग का जो अमल है वो एक छोटे बच्चे का है, और जब बच्चे बड़े, ये जब चुस्नी ले लेते हैं फिर आसानी से छोड़ते नहीं है। फिर 3 साल का बच्चा हो गया, उसके मुंह में पड़ी है 4 साल की, तो एक सकिंग जो है वो एक छोटे बच्चे का अमल है। बड़े होते हुए सकिंग खत्म हो जाती है, फिर खाना चबाना शुरू होता है। तो चुस्नी की आदत बेहद बुरी है, बिला वजह की है, इसमें कुछ भी फायदा नहीं है, नुकसान है, फायदा कोई नहीं। माँ सिर्फ अपने सहूलत के लिए बच्चे को तो दे बच्चे देती को माओ को तवज्जो देनी होगी ना, मतलब इंसान का बच्चा है तो उसकी तरबियत भी करनी चाहिए। बिल्कुल सही। हाँ, तो जब औलाद होती है। अच्छा, थोड़ी सी और भी बात है, जैसे बच्चा 8 महीने का या 1 साल का होता है या 2 साल का होता है तो बाहर की चीज़ें जाके लेता है, कोई बाहर से बाजारी जो ठेलों से जाके लेता है, और घर की चीज़ें कम खाता है, तो इसमें वालिदैन का क्या किरदार होना चाहिए? उसकी ग़िज़ाई जो है उसकी ग़िज़ा पे क्या असर पड़ेगा? देखिए, बाहर की अगर अच्छी भी चीज़ ले तो वो इतनी सफाई से बनी भी नहीं होती, ठीक है ना, और घर में कुछ खाता नहीं है, फिर माएँ शिकायत करती हैं। वो ये होता है कि भूख खत्म हो जाती है, क्योंकि वो बेवक्त होता है, वो बेवक्त, कोई शरबत ले लिया, कोई कुल्फी ले ली, कोई टॉफी ले ली। हाँ, तो वो जो इतना ज्यादा, टॉफी में दिखती बहुत छोटी है लेकिन उसमें इतना ग्लूकोज है, इतना शुगर है कि उसकी पूरी भूख मर जाती है, वो बच्चा खाना नहीं खाएगा। फिर ग़िज़ाई किल्लत यूं शुरू होती है। ये जंक जो होता है बाहर से कितना मतलब लेके खाना चीजें, तो ना सिर्फ इसमें काफी सारे एक बिला वजह का अखराजात हैं आम फैमिली के लिए। अब बच्चे देखते हैं, बच्चे लेते हैं, अब घर में चीजें बनाएं बच्चों के लिए। और हमारे यहाँ जो हमारा लोकल फास्ट फूड है, जैसे पकोड़े हो गए, समोसे हो गए, ये कोल्ड ड्रिंक हो गया, ये बच्चे पीते हैं शौक से। ये घर में आप दूध का शरबत बना दें, हाँ, बना सकते हैं, बिल्कुल वो बना दें, जो कि जिसमें कोई ग़िज़ाइयत भी मिल रही है और बच्चे का शौक भी पूरा हो रहा है। आप घर में समोसे बना के दे सकते हैं, पकोड़े, मतलब काफ़ी सारी चीज़ें दे सकते हैं जो घर की बनी हुई है, ग़िज़ाइयत भी है, और वो उनको एक स्नैक टाइम होता है। जैसे शाम का टाइम बड़े चाय पी रहे होते हैं दूसरी, तो बच्चों के लिए भी कोई चीज़ बना दी जाए। अच्छा, मेल न्यूट्रिशन जो बच्चे हैं उनकी क्या वजह, क्या वालिदैन उसके तवज्जो नहीं देते हैं या वो बाहर की चीज़ें ज़्यादा खाते हैं? मेल न्यूट्रिशन हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा है बच्चों में, बहुत ज़्यादा है बच्चों में, और पूरे मुल्क में ज़्यादा है, सिंध में हमारे यहाँ ज़्यादा है। अब इसकी वजूहात खाने की गलत रवायात है। मेल न्यूट्रिशन सबसे पहले जो वजह बनती है, मेल न्यूट्रिशन जो ग़िज़ाई किल्लत में जाते हैं बच्चे, वो कम वज़न के बच्चे जो पैदा होते हैं, और उसकी वही वजह है जो माओं की खुराक पे तवज्जो नहीं, तो वो वहाँ से शुरू हो गई। फिर दूध ना पिलाना बहुत बड़ी वजह जो है, माँ दूध नहीं पिला रही। जब पहले 6 माह के एक मुकम्मल दूध पिलाने वाला, फिर उसके बाद ग़िज़ायत जब शुरू की जाती है तो वो मुनासिब, या तो बच्चों को दूध पिलाया जा रहा है सिर्फ साल भर और कुछ भी नहीं खिलाया जा रहा, या थोड़ा थोड़ा कुछ खिला रहे हैं। बच्चे की ग़िज़ाई ज़रूरत को आप उसकी उम्र के साथ साथ बढ़ाते हैं, और उसको बिठाकर खाना पीना भी एक तरबियत है। माँ तवज्जो क्यों कहते हैं कि एक बच्चे के दरमियान में वक्फा हो, ताकि माँ अपना टाइम एक बच्चे को दे, उसकी आदत बनाए। खुराक खाना खाने की भी एक आदत होती है, उस पर तवज्जो दे। अगर उसका एक बच्चा छोटा है, दूसरा बच्चा फिर पैदा हो रहा है, तो माँ फिर इतनी तवज्जो नहीं दे पाएगी, दोनों को इतनी तवज्जो नहीं। उस बच्चे के लिए जिस तरह वालिदैन बहुत परेशान होते हैं कि हम बच्चे को स्कूल में डाल दें, अब पैदा होते हैं 6 माह के होते हैं, कोई रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाती है स्कूलों की, ये हो जाती है, जो पढ़े लिखे ग्रुप है, उतना ही तवज्जो उसकी खुराक पे भी देनी है ना, जितना आप सोच रहे हैं कि अगर वो कमज़ोर होगा तो तालीम भी हासिल नहीं कर पाए। ठीक है, बिल्कुल सही। तो ये वजूहात हैं ग़िज़ाई किल्लत की, और बार बार इन्फेक्शन का होना। अब आपने ग़िज़ा दी तो फिर गंदगी से होगा, तो इसलिए कहते हैं पहले 2 साल तक, अगर देखें पहले 2 साल बहुत अहम है इस हवाले बच्चे के लिए, बहुत अहम है इस हवाले से कि इसमें अगर कोई कमी आती है और कोई किल्लत पैदा होती है तो वो उसको ठीक नहीं किया जा सकता। और ज़्यादातर जो बहुत ग़िज़ाई किल्लत के शिकार होते हैं बच्चे को, उनके ज़हनी नशोनुमा भी कम हो जाती है, और आपने फिर बाद में कितने भी आप उसमें इंटरवेंशंस करें, काम दें, वो बात नहीं, वो अपनी पूरी कैपेबिलिटी पे नहीं आता। तो पहले 2 साल पैदाइश के बाद, और 9 माह जो माँ के पेट में है बच्चा, इसको हम कहते हैं 1000 डेज अप्रोच, जो प्रेगनेंसी के 9 माह और पैदाइश के बाद 2 साल, इसमें ग़िज़ाई किल्लत को बचाना बहुत ज़रूरी है बच्चे की, दोनों को, माँ के लिए भी बहुत ज़रूरी है। हाँ, माँ के लिए अपनी सेहत के लिए ज़रूरी है, लेकिन बच्चे की सेहत
کا دار و مدار جو ہے غذائی صحت کا دار و مدار ان 9 ماہ پہ بھی ہے. ان 9 ماہ پہ بھی ہے کہ ظاہر ہے وہ ماں صحت مند ہوگی تو بچہ بھی صحت. اچھا ڈاکٹر صاحب ایک اور بات آتی ہے کہ اکثر مائیں جو ہے نا وہ 8 مہینے 9 مہینے 1 سال کے بعد بچوں کو دودھ چھڑا دیتی ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی حکم ہے کہ قرآن شریف میں کہ 2 سال تک کم سے کم ماں اپنا دودھ پلائے. اس سے بچوں کو کیا نقصانات ہوتے ہیں یا والدہ کو کیا نقصان ہوتا ہے؟ دیکھیں والدہ بچے کا نقصان تو یہ ہے کہ 6 ماہ 9 ماہ سال بھر اس نے ماں نے اپنا دودھ پلایا، اب اس کے بعد بے شک اس کی غذا جو ہے وہ دوسری طرف سے پوری باہر سے کھا رہا ہے بچہ، باہر سے کھا رہا ہے، وہ اس طرح میں کہ میرے بچے کا وزن بڑھ رہا ہے، کھا رہا ہے پورا کھا رہا ہے وزن بڑھ رہا ہے، لیکن وہ یہ نہیں سمجھا جا رہا کہ اس کو کیا نہیں مل رہا، اس کو وہ اینٹی باڈیز، وہ قوت مدافعت کی چیزیں جو دودھ سے حاصل ہوتی ہیں، ماں کے دودھ سے حاصل ہوتی ہیں، وہ نہیں مل رہی. اچھا وہ باہر کے کسی دودھ سے نہیں ملیں گے؟ نہیں. اچھا ٹھیک ہے، مطلب ماں کے دودھ میں یہ بڑی اہم بات ہے، انسان کے لیے قوت مدافعت انسان کی ہوتی ہے، تو وہ چیز نہیں مل رہی. اور کچھ اور ایسے فیکٹرز ہیں جو ذہنی نشو و نما کے، جسمانی نشو و نما کے، جو دودھ میں ہیں، ماں کے دودھ میں ہے، جو انسان کے دودھ میں انسان کے لیے ہے، تو وہ بھی نہیں مل رہے. تو اور یہ وہ عمر ہے 2 سال سے چھوٹا بچہ جو باہر کے جو بھی اس کے جسم میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ اپنے آپ کو بچائے، اور باہر کے اس کے اوپر اثرات بہت جلدی لگتے ہیں، جراثیم کے اثرات، بیماریوں کے اثرات، تو وہ پروٹیکشن ختم ہو جاتی ہے. تو یہ سمجھا جائے کہ ماں اپنے بچے کو کمپلیٹ پروٹیکشن دے رہی، فل مکمل طور پہ بچے کو ماں کے دودھ سے ایک حفاظت مل رہی ہے. تو وہ بچہ جو پھر اس کے بعد جب ہے 2 سال تک اگر بچے کی صحت اور مکمل طور پہ رہی، پھر بچہ خود بخود صحیح کھانے کا طریقہ اس کا صحیح رہے گا، پھر وہ بچہ اپنے آپ کو سنبھال سکتا ہے. تو پھر ماں کا اتنا اس پہ نظر جو ہے بہرحال رہتی ہے نظر اس کو بچے کے لیے، لیکن مسائل بہت کم ہوتے ہیں. اچھا آپ کا مطلب ہے کہ اگر 2 سال تک جو دوسرا سال جو ہے اس کا جو دودھ ہے اس میں بھی بڑی ماں کے دودھ میں بڑی اہمیت ہے، اس سے بھی اس بچے کو بہت ساری چیزیں ملتی ہیں جس سے اس میں قوت مدافعت بڑھتی ہے، بہت ساری بیماری سے بچتا ہے. اس طرح سے ہے جیسے آپ ایک بچے کو ٹانک دے رہے ہیں. اچھا جو ماں 1 سال کے بعد نہیں پلاتی تو ماں کو کیا نقصانات ہوں گے؟ ماں کو نقصان یہ ہے کہ وہ ماں کا ایک حمل دوسرا جلدی ہونے کے چانس، دودھ پلانے سے حمل رکتا ہے. ایک تو یہ اس کے اندر تو جب ماں کا حمل دوسرا اگر جلدی ہو گیا تو ماں میں ابھی وہ اتنی توانائی قوت نہیں ہے کہ دوسرا حمل پھر سے، اتنا وقفہ چاہیے کہ واپس سے باڈی اپنے آپ کو بنائے. ٹھیک ہے، ایک تو یہ ہاں ایک چیز یہ ہوگی. دوسرا ماں کا دودھ پلانے سے جو ایک موٹاپا یا ایک چربی جسم کے اوپر آتی ہے وہ ختم ہوتی ہے، وہ جو فیٹ ہے وہ دودھ میں جاتا ہے بچے کے. تو ماں بھی صحت مند اس حوالے سے کہ موٹاپے کی طرف نہیں جا رہی، موٹاپے کے ساتھ تو 100 بیماریاں ٹھیک ہے تو وہ نہیں رہتی. اور ماں میں خون کی کمی بھی کم واقع ہوتی ہے کیونکہ وہ دودھ پلا رہی ہے، تو حمل نہیں ہوگا تو خون کی کمی بھی اس میں کم رہے گی. تو ماں کے لیے فوائد ہیں اور بچے کے لیے تو جو ماں یہ سوچتے ہیں کہ ہم بچے کو زیادہ دودھ پلائیں گے تو ہم کمزور ہو جائیں گے، یہ غلط سوچ ہے. یہ بالکل غلط سوچ ہے. اس کی توانائی ویسی رہے گی. اپنی خوراک کا خیال رکھے جو ہر انسان کو رکھنا ہے. مطلب یہ ہم بار بار اس لیے بولتے ہیں کہ خواتین ڈائٹنگ پہ آ جاتی ہیں. آپ ڈائٹنگ نہ کریں، آپ ایکسرسائز کر لیں، آپ واک کر لیں اپنے آپ کو فٹ رکھنے کے لیے، تو یہ نارمل چیزیں ہیں نا. تو غذائی قلت نہ پیدا کریں اور اپنی خوراک بہتر کریں. ڈاکٹر صاحب ٹائم بھی ختم ہونے والا، بہت ساری باتیں، میں 2-4 باتیں یہ پوچھوں گا آپ سے کہ آپ کا جو نیوٹریشن پروگرام ہے جی وہ ماں اور بچوں کو کیسے فائدہ پہنچاتا ہے؟ جو سندھ میں نیوٹریشن پروگرام جو چل رہا ہے اس وقت، یہ 2010، ویسے تو نیوٹریشن پروگرام آپ کو پتہ ہے کہ صحت کا ایک حصہ ہے غذائیت، لیکن 2010 کے فلڈ کے بعد اور یہ مسلسل جو ہمارے پاس ایک ایمرجنسی سچویشنز آ جاتی ہیں، اس میں اور مزید جو پہلے غذائی قلت ہے اور حالات کی وجہ سے زیادہ بڑھنے کے اندیشے تھے، تو اس میں ایک ایمرجنسی کا ایک نیوٹریشن پروگرام کے تحت ایک ایمرجنسی، اس میں ہم جو بچے غذائی قلت کا شکار ہیں، میل نیوٹریشن جن کو ہے، جن کو میل نیوٹریشن ہے، ٹھیک ہے، ایک تو سب سے پہلا ان کو آپ کور کرتے ہیں کیونکہ ہمارا اس وقت فوکس یہ ہے کہ اموات کو بچایا جائے. ٹھیک ہے. تو جو میل نیوٹریشن والے بچے ہیں ان کی تشخیص کر کے وہ گھروں کے لیول پہ، LHWs کے لیول پہ، اور ہمارے ساتھ NGOs بھی کام کر رہی ہیں، وہ ان کے ورکرز بھی وہ گھروں میں جا کے، علاقے میں جا کے بچوں کی اور عورتوں کی جو حاملہ عورتیں ہیں
ان کو ان کی اسکریننگ کرتے ہیں, ان کی جانچ مطلب ڈھونڈتے ہیں, اس میں سے یہ یہاں پر ناپا جاتا ہے اور پھر اس میں غذائی قلت پٹی ہوتی ہے, باقاعدہ اس میں کوڈڈ ہوتے ہیں, رنگ ہوتے ہیں, تو اس سے پہچانا جاتا ہے, اور کوئی بھی آدمی کر سکتا ہے, تھوڑی سی ٹریننگ دے دیں اس کو تو وہ اس میں سے جو غذائی قلت کے, جو شدید غذائی قلت کے اور جو درمیانی غذائی, وہ بچے اور جو عورتیں غذائی قلت, وہ پھر ہیلتھ سینٹر پہ جاتے ہیں اور وہاں ان کے لیے اس طرح کا پروگرام چل رہا ہے. آپ ان کو سپورٹ کرتے ہیں, غذا دیتے ہیں کہ وہ میل نیوٹریشن سے نکل آئیں. یہ ہمیں جو سپورٹ ملتی ہے وہ یو این پارٹنرز کے تھرو. ٹھیک ہے, یونیسیف ہو گیا, یہ آپ کا سلسلہ جو چل رہا ہے, اس سے بہت سارا فائدہ, بہت سارے بچوں کے اندر ان کو پہچانا گیا, اور ساتھ ساتھ یہ صرف ادھر کافی نہیں ہے, ورنہ وہی بچہ واپس آ جائے گا, تو ماؤں کو پھر یہ بھی سمجھایا جاتا ہے جب وہ آتی ہیں اور لیتی ہیں, سمجھایا جاتا ہے کہ اپنے بچے کو کیا غذا دینی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, ٹائم بھی ختم ہونے لگا ہے. بریسٹ فیڈنگ کے حوالے سے, ماں کے دودھ کے حوالے سے آپ کا پیغام کیا ہوگا؟ بریسٹ فیڈنگ کے حوالے سے یہ ہے کہ جو ماؤں کو جتنی سپورٹ دی جائے, اس سال کا تھیم بھی یہی ہے, ٹاکنگ ٹو مدرس, سپورٹنگ مدرس, یعنی جو ماں دودھ پلا رہی ہے, جو اور لوگ ہیں وہ ماں کو بتائیں, مدد کریں ماں کی, اس کو سپورٹ دیں, اور تاکہ وہ یہ عمل جاری رکھے, اور ایک دوسرے کو بتائیں کہ غذا بچے کی غذا کے لیے دودھ کی, ماں کے دودھ کی اہمیت بہت بڑی ہے. بڑی مہربانی ڈاکٹر درشوار, آپ ہمارے پاس آئے, آپ کی بہت بڑی مہربانی. آپ کے اس کے تفصیل سے بہت سارے لوگوں کو یہ میسج جائے گا. بالکل بالکل. ناظرین, ڈاکٹر درشوار असां गॾु ही जेका सिंध जी फोकल पर्सन आहे न्यूट्रिशन जी, हुन ॾाढो ज़बरदस्त ॿुधायो त ॿार जे लाइ ऐं माउ जे लाइ सिहतमंद रहण लाइ ग़िज़ा जी केॾी अहमियत आहे, पर ॿार जे लाइ ख़ासि तौर ते माउ जो खीर जी तमामु वॾी अहमियत आहे. जेकॾहिं माउ पंहिंजे ॿार खे खीर पीआरे थी त उहो हज़ार बीमारियुनि खां बची सघे थो, कमज़ोरी खां बची सघे थो, ऐं माउ बि घणनि बीमारियुनि खां बची सघे थी, सिहतमंद ऐं सुठी ज़िंदगी गुज़ारे सघे थी. जेकॾहिं डॉक्टर साहिब जी इन्हनि ॻाल्हियुनि ते असां अमल कयो त ॿार ऐं माउ जी सिहत खे असां हमेशह बरक़रार रखंदासीं. पाण बि ख़ुशि रहो, ॿियनि खे बि ख़ुशि रखो. इन ते प्रोग्राम लाइफ लाइन जो वक़्तु पूरो थियो. पंहिंजे मेज़बान डॉक्टर वाहिद बजपंवर खे इजाज़त ॾींदा. अल्लाह हाफ़िज़.